अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आवाज़ के साथ मैं हूं अली हैदर। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म साहब जो हैं उन्होंने एक काबीना का जो है इजलास बुलाया जिसमें मुख्तलिफ वजारतों की कारकर्दगी का जायज़ा लिया गया। वज़ीर आज़म साहब ये कहते हैं कि हम बिजली की लोड शेडिंग कम करने का ऐसा जामे मंसूबा लेकर आए हैं जो इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में पेश नहीं किया गया। अब सवाल यह है कि हुकूमत के हाथ ऐसा कौन सा आला दीन का चिराग लग गया है जिसे रगड़ने के बाद लोड शेडिंग का जिन जो है वो हुकूमत के काबू में आ जाएगा। और अगर हुकूमत कोई ऐसा कामयाब मंसूबा बनाने के लिए अहलियत रखती है नाज़रीन, तो फिर हुक्मरान 1.5 साल तक किस अली बाबा का इंतजार कर रहे थे। और दूसरी जानिब अवाम बिजली की बढ़ती हुई कीमतों से परेशान है। नेपरा ने बिजली की कीमतों में 52 पैसे फी यूनिट इजाफे का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। वज़ीर आज़म साहब अपने वज़रा की तारीफें करते रहे और अवाम हुकूमती कारकर्दगी पर हैरान होते रहे कि हुकूमत ने 1.5 साल में ऐसा कौन सा तीर मारा है नाज़रीन जिस पे वज़रा इतराते फिर रहे हैं। एक और अहम डेवलपमेंट सामने आई कि इमरान खान साहब वज़ीर आज़म के इस्तीफे के मुतालबे से कुछ पीछे हटते हुए नजर आए हैं जी। और उनका यह कहना है कि सुप्रीम कोर्ट से धांधली की शफाफ तहकीकात करा दी जाए तो वो धरना वापस लेकर चले जाएंगे। ठीक है जी, सवाल अब यह है कि धांधली की तहकीकात के लिए तो हुकूमत बहुत पहले मुज़ाकरात में ऑफर कर चुकी है, फिर इस वक्त ये ऑफर क्यों ना कबूल की गई और हुकूमत और जो कौम है उसका वक्त भी ज़ाया हुआ। इसके साथ साथ थर का एक इशू है, उसकी रिपोर्ट है, उस पर भी हम बात कर लेंगे। हमें जिन मोअज़्ज़ज़ मेहमानों ने ज्वाइन किया है उनका तारुफ करवा दूं। हमें मियां महमूद रशीद लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। मियां साहब बहुत शुक्रिया आपका। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी से नफीसा शाह साहिबा हैं, काफ़ी वोकल रही हैं वो नेशनल असम्बली में भी, खास तौर पर जो एनर्जी क्राइसिस है उनको लेकर के और नंदीपुर पावर प्लांट और इसका प्रोजेक्ट उस पर भी उन्होंने काफ़ी बात की है। इसके साथ साथ मुजम्मिल असलम साहब सीनियर और माहिर इकोनॉमिस्ट हैं, वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। और नून लीग से जो है हमें तारिक फजल चौधरी साहब कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे। मैं आगाज तो मैंने करना था नून लीग से, क्योंकि काबीना की जो मीटिंग हुई है उसमें बड़े बड़े दावे किए गए तो कुछ उन पर बात होती, लेकिन चूंकि तारिक फजल साहब नहीं है तो पहला सवाल चूंकि हालिया डेवलपमेंट है ये पीटीआई की, मियां साहब आपसे, ये सब कुछ बहुत पहले आपको ऑफर किया गया था अदालत से तहकीकात कराना, यहां तक कि अदालत ने खुद भी आपको ऑफर किया था, तो अब इसको क्या कहा जाए कि अब आपको इस बात का यकीन हो चुका है कि इस्तीफा तो मिलने से रहा, लिहाजा अब उसी राह को इख्तियार किया जाए जो पहले एक दफा हुकूमत भी ऑफर कर चुकी है अदालत भी? देखिए, ऐसी बात नहीं है। अदालत ने तो कभी इसको इस अंदाज से हमें ऑफर नहीं किया। अदालत में तो हम खुद गए, हम पिटिशनर थे और हमने वहां जाकर 4 हलकों के बारे में पिटिशन की और कुछ 6-8 माह के बाद वो केस लगा। उसके बाद खुद इमरान खान, मैं भी उस दिन उस कोर्ट में था, और वहाँ जस्टिस इफ्तिखार से आर्गू किया गया और कहा गया कि आप इन केसेस को प्रायोरिटी बेसिस पे लगा के हमें इसमें रिलीफ दिलाएं, इंसाफ दिलवाएं कि इन 4 हलकों की जो है ना आप रीवेरिफिकेशन जो थम इम्प्रेशंस की है और रीकाउंटिंग का ऑर्डर करें, जिस पे जस्टिस इफ्तिखार का जो एटीट्यूड था वो समय से बालातर था और जिससे बहुत ज्यादा मायूसी हुई, पूरी कौम भी मायूस हुई और खास तौर पर हम लोग मायूस हुए। उन्होंने कहा जी मेरे पास तो 26,000 केसेस की फहरिस्त पड़ी है। ठीक है, तो ये भी एक केस है। धरने स्टार्ट होते हैं ना मियां साहब, तो तब मियां चौधरी इफ्तिखार साहब नहीं थे, तब अदलिया में नए लोग आ चुके थे, मतलब जो जिन्होंने बागडोर संभाली, चीफ जस्टिस जो है वो बदल चुके थे, तो आपका उन पर भी एतमाद नहीं था? नहीं, हमने ये कभी नहीं कहा हमारा जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एतमाद नहीं है। हमने हमेशा कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट के, और ये गवर्नमेंट ने कह दिया कि हम करते हैं, सुप्रीम कोर्ट का हम जो है कमीशन वो तश्कील देते हैं, लेकिन वो बात जुबानी जमा खर्च से आगे नहीं बढ़ी। प्राइम मिनिस्टर ये अनाउंस कर दिया, चौधरी निसार ने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस ये कह दिया कि आप 4 हल्कों की बात करते हैं, हम 20 हल्के खिलवाने के लिए तैयार हैं, हम फैसिलिटेट करेंगे आपको, और बिल्कुल ये होना चाहिए। एक तरफ ये बात हो गई और दूसरी तरफ जो उनका तर्ज अमल था, और उन्होंने कदम कदम पर रुकावटें खड़ी की गवर्नमेंट ने, और कॉन्शियसली ये सारे कुछ किया। मुझे एक बात बताएं, अब जो आप चाह रहे हैं, जिस तरह खान साहब फरमा रहे थे, अब जो आप चाह रहे हैं कि अगर अदालत जो है वो एक इलेक्शन ऑडिट कह ले या तहकीकात शफाफ करे, तो आप ये मुतालबा किससे कर रहे हैं? आप अदलिया से कर रहे हैं या हुकूमत से कर रहे हैं कि वो जुडिशल कमीशन कॉन्स्टिट्यूट करे? और अदलिया के बजाय आप हुकूमत से कर रहे हैं तो बात तो मियां साहब फिर वहीं पर आ गई ना। नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि ये बात हम कब नहीं कर रहे थे,
تو وہ تو ہم تو ڈے ون سے یہ کر رہے تھے، وہ تو کرنے کو تیار تھے یہ سب کچھ، بالکل تیار نہیں تھے۔ انہوں نے آپ کو کتنا دفعہ آفر میں یہ سمجھتا ہوں، بیٹھتے ہیں دیکھیں اور عدلیہ سے رجوع کرتے ہیں، یہ دیکھیں یہ زبانی جمع خرچ ہے، کبھی بھی اب کیسے یقین آ جائے گا آپ کو ان کو؟ نہیں ابھی تو اب بھی یقین نہیں ہے، ہم تو کہہ رہے ہیں کروائیں، وہ سیریس ہو کے کوئی ون سٹیپ آگے اٹھائیں، ہمیں پتا چلے کہ یہ میٹیریلائز ہونے جا رہی ہے یہ بات، تو ہم تو فوراً تیار ہو جائیں گے۔ یہ جو پروپیگنڈا کیا گیا، یہ پرسپشن کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی کہ جی 5 مطالبے مان لی ہیں، ایکچولی تو جو ان کی طرف سے مسودہ آیا آخری، اس میں انہوں نے لکھا جی یہ پاکستان کی تاریخ کے شفاف ترین انتخابات تھے، تو یہاں سے آپ اندازہ لگا دیں کہ وہ کتنے سنجیدہ تھے۔ اب بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ سنجیدگی کے ساتھ ہماری اس آفر کو، عمران خان کی اس بات کو کہ اگر سپریم کورٹ کے ذریعے سے اس کی آڈیٹنگ ہو جاتی ہے شفاف طریقے سے، تو ہم اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ لیکن یہ گورنمنٹ اس کے اوپر آگے آ کے انیشیٹو لے، انہوں نے جو مذاکرات کے اندر بھی آخر میں ان کی طرف سے بات رہی، ہماری طرف سے تو نہیں رہی، ٹھیک ہے، تو اب یہ دوبارہ اگر موو اس طرح کی کوئی شروع کرتے ہیں تو ہم تو تیار ہیں، ہم تو ڈے ون سے کہہ رہے ہیں۔ آپ اس معاملے میں تیار ہیں، آپ یہ کہتے ہیں حکومت اس معاملے میں سنجیدگی دکھائے، ٹھیک ہے، آگے بڑھیں گے۔ میں ایک دفعہ پھر ناظرین آپ کو بتا دوں چونکہ ہمیں صرف اور صرف انتظار ہے حکومتی نمائندے کا، یعنی ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب کا، کہ وہ آئیں، اور جو کیبنٹ میٹنگ آج ہوئی ہے جس میں وزراء کی ایویلیویشن، ان کی کارکردگی کو جانچنے پر بات ہوئی، اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پر جو ہماری منسٹری ہے خواجہ آصف صاحب کی اور پر جو انرجی کی، اس میں وہ کئی سوالات جو ہیں وہ گول کر گئے، خاص طور پر جو اوور بلنگ کا معاملہ ہے اس پر جواب ان کے لیے انہوں نے مہلت مانگ لی ہے۔ ان تمام امور پر بات ہوگی، لیکن جیسے ہی حکومتی نمائندے ہمارے ساتھ آئیں گے، نفیسہ صاحبہ آپ سے میں ذکر کرتا چلوں تھر کی صورتحال کا۔ اچھا، ابھی تازہ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ بلاول ہاؤس کے ترجمان نے اس رپورٹ کو، جو کہ منظور بسان صاحب نے ان کو کہا گیا تھا زرداری صاحب کی جانب سے کہ رپورٹ مرتب کی جائے، اس کو انہوں نے رد کر دیا، کہہ دیا ناپختہ ہے اور قبل از وقت ہے، جبکہ آپ کی اسی رپورٹ میں خاص طور پر ٹویٹ بھی آتا ہے بلاول بھٹو صاحب کا، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ کسی بھی طور پر ذمہ داروں کو ہم بخشیں گے نہیں۔ نفیسہ صاحبہ، جہاں بات آ جائے خود پہ ذمہ داری لینے کی، جہاں بات آ جائے آپ کے اپنے لوگوں کی، وہاں آپ ان رپورٹس کو، ان چیزوں کو کیسے قبل از وقت ناپختہ قرار دے دیتے ہیں، حالانکہ وہ آپ کے اپنے لوگوں کی بنائی ہوتی ہیں؟ دیکھیں، میں تھر آپ کو اگر لاسٹ ایئر بھی ایشو بہت میڈیا میں آیا، میں بہت کلیئرلی یہ بات کروں گی، کیونکہ میں تھر پا کر اس وقت بھی میں نے خود بھی وزٹ کیا، اور بحیثیت جرنلسٹ میں تھر پہ لکھتی رہی ہوں۔ آئی نو تھر اینڈ آئی ہیو ٹریولڈ وائڈلی ان تھر۔ دا ایشو از، پہلا تو آپ ایک پولیٹیکل فیکٹ یہ کر لینا، پولیٹیکل فیکٹ یہ ہے کہ 60 سال سے وہاں ایک فیوڈل، جس کو آپ کہتے ہیں، وہاں ایک فیوڈل ارباب صاحب ہیں، وہ راج کرتے تھے، اور وہاں الیکشن کا تصور ہی نہیں ہوتا تھا، وہاں ٹھپے لگا لگا کر وہ پھر ان کا کنٹرول تھا۔ سڑکیں بھی انہی کے دور میں بنی نفیسہ صاحبہ۔ پاکستان پیپلز پارٹی پہلی دفعہ تھر میں ہسٹوریکل جیت دی ہے، اور آپ نے دیکھے کہ وہاں پیری مریدی کو ریجیکٹ کیا ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب بہت ماڈرن لیڈر بنتے ہیں، ہوں گے بھی، لیکن وہ پیری مریدی کا استعمال کر کے انہوں نے تھرپاکر کے لوگوں کو کوشش کیا کہ ان کے ووٹ ملے، ان کو نہیں ووٹ ملے، وہ ہار گئے۔ تو پیپلز پارٹی کو انپریسیڈنٹڈ وکٹری وہاں ملی، اور لوگ تھر کے یا سندھ کے یا پاکستان کے ووٹ مفت میں نہیں دیتے، کچھ نہ کچھ دیکھتے ہیں، یا امید ان کو ہوتی ہے یا پچھلا کوئی کام ہوا ہوگا۔ تھر میں نفیسہ صاحبہ آپ کو تھوڑی قطع کلامی کروں گا، پھر پورا موقع دوں گا، آپ اپنا مقدمہ رکھیں۔ دیکھیں، وہ پس منظر نہیں ڈیولپ آپ درست فرما رہی ہیں۔ تھر میں کام ہوا ہے، اس وقت بھی تھر میں کام ہوا ہے۔ جو بچوں والا ایشو ہے، پہلے تو یہ بات طے ہو جائے کہ وہ ڈراؤٹ سے الگ ہے۔ تھر از ون آف دا موسٹ بیکورڈ ڈسٹرکٹس آف پاکستان۔ آپ مجھے بتائیں کہ فاٹا میں کیوں بار بار پولیو کیسز ہوتے ہیں؟ کیونکہ وہاں بیکاز ہسٹوریکلی وہاں لیکن اب سروسز گئی ہیں۔ آپ لوگوں سے جا کے براہ راست انٹرویو کریں کہ پانی کا مسئلہ ہو،
हेल्थ का मसला हो, रोड का मसला हो, नफीसा पिछले साहिबा 5 साल में जितना आपको यहाँ काम पे हुआ है, अब मुझे कथा कलामी करने दीजिए, क्योंकि यहाँ पर कॉन्ट्रडिक्शन आ रही है। आप जरूरी तौर पर वहां पर जाती रही होंगी, आप चूंकि आपने वहां पर जर्नलिज्म की खिदमत भी अंजाम दी होंगी, लेकिन हम भी पिछले 2 हफ्ते थर में रहे, हमने देखा। माजरत नफीसा साहिबा, अब मैं कहूंगा हमारे प्रोड्यूसर साहब को साउंड बाइट भी चलाएं। हमारी बात हुई वहां के लोगों से, हमने उनसे पूछा आपको पता है कि सैयद कायम अली शाह साहब कौन है? उन्होंने कहा हमें ये भी नहीं पता कायम अली शाह कौन है, वो अपने वजीर आला को भी नहीं जानते। नफीसा साहिबा, जो आरओ प्लांट्स लगाए गए उनमें से आधे से ज्यादा काम नहीं करते हैं, वहां पे पानी का मसला ही है, ये ड्राउट ही है जिसने लोगों को इस नहर पर पहुंचा दिया। आधे तो काम कर रहे हैं ना जी, आधे तो काम कर रहे हैं। जी, और मैं बताऊं आपको, जो आरओ प्लांट्स है ना आपके जिस गांव में लगे हुए हैं, वो गांव में बिजली है, लेकिन वो आरओ प्लांट डीजल पे चल रहा है। मेरी बात सुने ना, आपका इंडिकेटर क्या है? आप बैठकर सर्वे, पब्लिक वोट होता है ना, जब वोट पे लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स सबसे बड़ा इंडिकेटर नफीसा साहिबा लोगों की हालत होती है जो अब भी अबतर है। देखें, मैंने वही कहा, ये आप अभी चोलिस्तान में चले जाएं, फाटा में चले जाएं, बलूचिस्तान में चले जाएं, अगर आपको इससे बेहतर हालात मिले तो मैं सियासत छोड़ दूंगी, मेरे साथ चलें आप। तो डोंट नहीं, मेरा कंसर्न इस वक्त पर है, जब मैं उस पे प्रोग्राम करूंगा साहिबा तो मैं उसके फैक्ट्स एंड फिगर्स भी लेकर आऊं। लेकिन फिलहाल मुझे बच्चे मरते हुए थर में नजर आ रहे हैं। देखिए, मैं इसमें थोड़ा सा बात करना चाहूंगा। हाई मोर्टेलिटी है, लेकिन पाकिस्तान में जनरली, पाकिस्तान में चाइल्ड मोर्टेलिटी हाईएस्ट है साउथ एशिया में। पाकिस्तान में मैटरनल मोर्टेलिटी हाईएस्ट है साउथ माएं बहुत मैल न्यूट्रिशन है, उनको पानी नहीं मिलता, उनको 10-10 किलोमीटर हमल में रहते हुए पैदल चलना पड़ता है। आप मुझसे अगर सवाल कर रहे हैं तो आप जवाब भी सुने। अगर इफ यू डोंट हैव द करेज टू लिसन टू द आंसर्स, फरमाइए। I have courage, Nafisa Sahiba, but the thing is that you are putting wrong facts. You are cutting me. अगर आप कट करना चाह रहे हैं, then this is not a talk show. Then I better leave. चलिए, please go on, carry on, नफीसा साहिबा, आपको मैं इंटरप्ट नहीं करूंगा, please carry on. Logical arguments. I'm giving you logical arguments. मैं यही कह रही हूँ, कम with me, आप एक इशू को अगर repeatedly zoom in करेंगे वो बड़ा लगेगा। आज मैंने कहा, आप किसी भी एरिया में बलूचिस्तान के एक पसमानदा तरीन इलाका ले लें, केपी का पसमानदा तरीन इलाका ले लें, सिंध का पसमानदा तरीन और पंजाब का और वहां हॉस्पिटल में आप बैठ जाएं और वहां आप देखें कि कौन सा बच्चा जो है वो डायरिया से फौत हो रहा है, कौन सा बच्चा मैलनरिशमेंट से, आपको इससे यही आपको डेटा मिलेगा। सो इफ यू जूम इन ऑन थर यू विल गेट। और मैंने कहा ये पसमानदा तरीन इलाका है, मैं इसको डिस्प्यूट नहीं कर रही, मैं ये भी बात कर रही हूँ कि उसमें डेवलपमेंट की जरूरत है, लेकिन एक पर्सपेक्टिव में आप देखें, एक सिर्फ थर का इशू नहीं है। व्हाई आरंट यू, आप कवर करें पोलियो को। पोलियो में आपके 227 केसेस हैं, पाकिस्तान की 15 साल तारीख में इतना हाई केसेस नहीं है। उधर तो आप बैशिंग नहीं कर रहे, उधर तो आप ना केपी बिल्कुल कर रहे हैं नफीसा साहिबा। जब पोलियो पर बात होगी तो पोलियो के केस तो उसके कंसर्न लोग तो वो आएंगे ना, बात करेंगे कि आप पर्सपेक्टिव में देखें। अच्छा, चलिए ठीक है, ठीक है, मैं थोड़ा सा हमारे साथ देना चाह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि देखें, ये नफीसा साहिबा जो बात कर रही हैं कि ये सिंध का पसमानदा तरीन डिस्ट्रिक्ट है, बदकिस्मती से पिछले 44 साल से तवातर के साथ वहां पर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, तो ये किसका कसूर है? यानी 44 साल, ये 70 से लेके, देखिए 70 से लेके आज के दिन तक आप थोड़ा सा पीरियड जो है ज़ियाउल हक का छोड़ दें, बाकी कंटिन्यूस पीपल्स पार्टी जो है वो गवर्नमेंट में रही। फिर मुझे आप प्लीज आप मुझे 1 मिनट दे दीजिए, हमने बड़ी पेशेंस के साथ आपकी बात सुनी है, आप तरदीद कर दीजिएगा बाद में, मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूं, आप सच बता दीजिएगा। जी, मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूं, आप बाद में सच बता दें, आप सच बता दीजिएगा बाद में। मियां साहब को बात मैं ये कह रहा हूं, मैं ब्रेक पे जाऊंगा, ब्रेक के बाद वापस आऊंगा तो आपके पास जरूर आऊंगा इस टॉपिक को लेकर। पहले अपने केपी की तो बात करें, जिस सूबे का चीफ मिनिस्टर जो है वो ये कहें कि वहां लोग मीडिया के सामने कहें और करोड़ों लोग देख रहे हो कि वहां जी लोग गुर्बत से नहीं, भूख से नहीं मर रहे, गुर्बत से मर रहे हैं, वो चीफ मिनिस्टर जो वहां पर जाते हैं 1000 रुपया एक माई को देते हैं और कहते हैं बीबी इसको बड़ा संभाल के आप खर्च करना। जो चीफ मिनिस्टर वहां पर अपनी सीट पर पे बैठना भूल जाते हैं, 80 साल से जाए जिनकी उम्र है, वो उनको आपने ऊपर रखा हुआ है,
آپ کوئی انرجیٹک بندہ لگائیں، ٹھیک ہے، پارٹی بریک کا کہا جا رہا ہے اور وہ کیوں مسئلہ کی دور نہیں کر سکی؟ ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے اور مزمل اسلم صاحب ان پر جو ہے وہ ہم اکانومی پر بات کریں گے، چونکہ یہ ٹاپک ابھی چھڑا نہیں تو اس وجہ سے مزمل صاحب ہم سوری میں آپ کو انگیج نہیں کر پایا، اور طارق فضل چودھری صاحب بھی آ چکے ہیں، نفیس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور میاں محمود الرشید صاحب بھی. We'll come back after the break. بریک کے بعد حاضر ہیں جی ناظرین. عوام کے لیے اس سے بڑی راحت کیا ہو سکتی ہے کہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہو جائے، اور اس کا انڈیکیشن اور اندیا دیا ہے میاں صاحب نے آج کی کیبنٹ میٹنگ میں. انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ایک ایسا جامع ایک ایسا کمپریہنسو پلان ہے جس سے لوڈ شیڈنگ کو ختم کیا جا سکتا ہے. طارق فضل چودھری صاحب اچھا ہوتا کہ اگر آج کی اس میٹنگ میں وہ پلان بتا بھی دیا جاتا تاکہ عوام کم سے کم ایک اس کو ہوپ نظر آ جاتی کہ وہ اتنے سالوں سے لوڈ شیڈنگ کا عذاب جھیل رہے ہیں. کچھ آپ کے علم میں ہے وہ پلان ہے کیا؟ دیکھیں علی، یقیناً وہ پلان ہو یا اس کی تفصیلات سے تو میں واقف نہیں ہوں، وہ متعلقہ وزارت ہی آپ کو بتا سکتی ہے. لیکن ایک بات میں ضرور عرض کروں گا، کیونکہ ظاہر ہے ہماری پارٹی میٹنگز ہوتی ہیں، اس میں بات چیت ہوتی ہے، سارے منصوبے مستقبل کے ڈسکس ہوتے ہیں. وہ بات یہ ہے جی کہ جب سے ہم نے حکومت سنبھالی ہے، سب سے پہلا نعرہ جو میاں نواز شریف صاحب نے لگایا وہ یہ تھا کہ پاکستان کے مفاد کے لیے، پاکستان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو اپنی ذاتی رنجشیں، قدورتیں، منشور مختلف ہیں، ٹارگٹس مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن ایک ٹارگٹ تو ظاہر ہے ہمارا کامن ہے، اور وہ پاکستان کو بچانا، پاکستان کو بہتری کی طرف لے کے جانا. اس کے لیے پرائم منسٹر نے یہ کہا کہ سب کٹھے ہوں، اور وہ آغاز ہم نے کیا آل پارٹیز کانفرنس سے. اور آپ نے دیکھا کہ تمام سیاسی جماعتوں نے متفقہ طور پہ ایک حکمت عملی اپنائی اور اس کے اوپر گورنمنٹ چلی، اور اللہ کا شکر ہے کہ آج ملک میں حالات بہت بہتر ہیں دہشت گردی کے حوالے سے. اسی طرح ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ تمام صوبوں کو، اور پرائم منسٹر نے بڑے واضح طور پہ یہ کہا کہ کسی صوبے کو یہ تفریق محسوس نہیں ہوگی کہ وہاں پہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہے یا ہماری کسی اپوزیشن جماعت کی حکومت ہے. آج پاکستان کے چاروں صوبوں میں مختلف سیاسی جماعتوں کی حکومتیں ہیں. اب یہ بڑا ایک اچھی فضا ہے. ابھی اب تھر کی گفتگو کر رہے تھے، میں نے ساری وہ سنی. بدقسمتی کی بات یہ ہے جب آپ تھر پہ بات کریں گے تو ہمارے جو نمائندے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، ہم حکومتی کارکردگی پہ بات کریں گے، بیسیکلی آپ کی کارکردگی پہ بات کریں گے. میں صرف آپ کو ایک ٹرینڈ کی مثال دے رہا ہوں. یہ دیکھیں وہ نفیسہ شاید بات ہی نہیں سننا چاہ رہی. میں یہی عرض کر رہا ہوں، میں تھر کو نہیں ڈسکس کر رہا، میں یہ عرض کر رہا ہوں آپ تھر کی بات کریں گے، وہ تھر کا جواب دینے کی بجائے فاٹا کی بات کریں گی، وہ جناب جنوبی پنجاب کی بات کریں گی، وہ ہماری کوئی اور کسی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھیں گی. یہ ایک ٹرینڈ بن گیا ہے سیاست کا، سیاسی جماعتوں کا، جو انتہائی بدقسمتی ہے میں سمجھتا ہوں پاکستان کی، کہ تمام سیاسی جماعتوں کو اگر کوئی ایشو ہے جو پاکستان سے ہے، پاکستان سے عوام سے وابستہ ہے. اب پولیو ہے، اب دیکھیں کہ پاکستان دنیا میں تقریباً واحد ملک رہ گیا ہے جس میں پولیو ہے. اب کراچی جیسے شہر میں پولیو کے کیسز آ رہے ہیں، کتنی بدقسمتی کی بات ہے. اور 6 مہینے تک پولیو مہم کا سربراہ نہیں لگایا گیا پی ایم صاحب سے، طارق فضل چودھری صاحب. 6 مہینے تک اس قدر سیریس چیز کو پی ایم صاحب نے اگنور کیا. ابھی اس سلسلے میں جو پلاننگ ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے، یہ تو مسئلہ ہے چودھری صاحب، اب تک پلاننگ ہو رہی ہے، اس کو تو وار فوٹنگ پر ہونا چاہیے تھا. اس کے انڈر ہے. بس یہ انڈر کی گیم چھوڑیں، خدا کے لیے ملک کی بات کیا کریں. تو بہت ماشاءاللہ بڑی آنریبل ایم این اے ہیں، بڑی سینئر پولیٹیشن ہے. میری یہ گزارش ہے، نہیں میں نے یہ گزارش کی کہ اس چیز کو چھوڑیں. طارق فضل چودھری صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا سر. آپ نے کہا کہ حکومت جو ہے وہ بہت اچھی کارکردگی کر رہی ہے، دہشت گردی کو ختم کیا ہے. اکنامیکلی اب تک کیا ہوا ہے؟ اب تک 1 سال کے 1.5 سال کے اندر 50 ارب کے ہم نے قرضے لے لیے ہیں. اکانومی کے لیے اب تک کیا ہوا ہے؟ مزمل اسلم صاحب اکانومسٹ بھی ہیں، تجزیہ کار بھی ہیں، کچھ ان سے جان لیتے ہیں. میں آپ کی طرف آتا ہوں طارق صاحب، میں بات کر رہا ہوں آپ سے، کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں. مزمل اسلم صاحب آپ فرمائیے گا آپ نے کیا دیکھا اب تک؟ ہم اقتصادی طور پر کیا سٹیبل ہو پائے ہیں؟ ان مسائل کو حل کرنے کے لیے اکٹھی نہیں ہوں گی. پاکستان سے نہ دہشت گردی کا خاتمہ ہوگا، نہ یہ مسائل جن کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں اس میں پیش رفت ہو سکتی ہے. پاکستان کے تمام مسائل کے لیے خدا کا واسطہ الزام تراشیاں چھوڑ کے کسی ایک پلیٹ فارم پہ آئیں. پولیو کی بات ہوتی ہے، وزیراعظم نے کوئی سٹیٹمنٹ دی ہے،
آپ سب کو اسے خیر مقدم کرنا چاہیے، اس پہ اکٹھا ہونا چاہیے، نہ کہ آپ سندھ کی بات کریں، آپ فاٹا پہنچ جائیں، فاٹا کی بات کریں، آپ یورپ پہنچ جائیں۔ خاتمے کے لیے اکٹھے تو ہو گئے نا، لیکن اس کے لیے کیا کیا؟ آپ کو سارا مزمل اسلم صاحب فرمائیے گا۔ دیکھیں جی، اکنامکلی تو آپ ساروں کے سامنے پکچر ہے کہ پاکستان نے پچھلے 1 سال میں مطلب پیپلز پارٹی سے کچھ مختلف نہیں کیا، اور پاکستان کے حالات، پاکستان نے قرضے بھی بہت لیے، سارا کچھ ماں سوا صرف 2-3 چیزوں کے کہ جی سعودی عرب سے $1.5 ارب آ گئے اور IMF سے کچھ پیسے آ گئے۔ اس کے علاوہ جو ہے کوئی پاکستان میں جو ہے کوئی پچھلے 1.5 سالوں میں کوئی خاص بہتری نہیں آئی۔ میں خصوصی طور پہ توجہ آج کی کیبنٹ کی میٹنگ پہ دلانا چاہتا ہوں، جس میں وزیر اعظم صاحب نے کافی اطمینان ظاہر کیا کہ بجلی کی، ریلوے کی، اور تیسری جو ہے انہوں نے پلاننگ کمیشن کی آج جو پریزنٹیشنز لی۔ 150 ارب روپے جو ہے 2012-13 میں جو ہے فائنانس منسٹری نے جو ہے نا وابڈا کا خسارہ رکھا تھا، جو بڑھ کے 245 ارب ہو گیا، اور اس کے باوجود ملک میں لوڈ شیڈنگ رہی، اور اگلے سال کے لیے 156 ارب رکھا ہے۔ تو مجھے نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ آج وزیر اعظم صاحب نے وابڈا کی کارکردگی کو کیسے تسلی بخش قرار دے دیا۔ پھر اس کے بعد ابھی تھوڑی دیر پہلے جب میں آپ کے پروگرام میں آ رہا تھا، اس سے پہلے مریم نواز شریف صاحبہ نے فیس بک پہ ٹویٹ کیا کہ خواجہ سعد رفیق صاحب نے بتایا ہے کہ ریلوے نے 24 ارب روپے کمائے ہیں۔ یہ ان کا بجٹ ڈاکومنٹ ہے، میں اس سے ابھی نمبرز لے کر آیا ہوں۔ ابھی جو 2012-13 کا مالی سال ختم ہوا ہے، اس میں ریلوے نے 33.5 ارب روپے حکومت سے سبسڈی لی ہے۔ تو یا تو ان کے وزیر کیبنٹ میں مطلب مس انفارمیشن پرووائڈ کر رہے ہیں، یا فائنانس منسٹری اس کو غلط لکھ رہی ہے۔ تو کمپلیٹ انفارمیشن کا گیپ ہے، کمپلیٹ جس کے پاس جو نمبر ہے وہ یعنی میاں صاحب کو آپ سمجھتے ہیں مزمل صاحب کی ڈس انفارم کیا جا رہا ہوگا؟ یا تو میاں صاحب کو آج صحیح انفارم کیا ہے، تو پھر جو بجٹ ڈاکومنٹ جو اسحاق ڈار صاحب نے پریزنٹ کیا تھا جون میں وہ غلط ہے۔ تو کیونکہ اس میں کہہ رہے ہیں کہ 24 ارب کا منافع ہوا ہے، اور دوسری طرف جو ہے 33.5 ارب روپے سبسڈی دی گئی ہے جو اس ڈاکومنٹ میں لکھی گئی ہے۔ تو اب میں تو نہیں اس میں فیصلہ کر پا رہا، یہ تو حکومتی اداروں کو جو ہے نا بتانا پڑے گا کہ کہاں پہ صحیح ہے کہاں پہ غلط ہے۔ پھر آ جائیں تیسری چیز جو آپ نے ابھی بڑی اچھی بات کی کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وہ والا پلان لا رہے ہیں کہ جس میں پاکستان میں کبھی کوئی نہیں لایا اور لوڈ شیڈنگ کم ہو جائے گی۔ وہ کیسے کم ہوگی مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ پچھلے سال جو ایک ہوتے ہیں ترقیاتی اخراجات، حکومت نے صرف وابڈا کے لیے 63 ارب روپے مختص کیے، اور اس کے مقابلے میں 111 ارب سڑکوں کی تعمیر کے لیے رکھ لیے۔ میرا سوال ہمیشہ سے یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کو سڑکیں چاہیے یا بجلی چاہیے، اور یہ پرائرٹی سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں پہ یہ پرائرٹیز دی جا رہی ہیں۔ اور اس کے بعد جو پچھلے سال جو گزر گیا اس میں جو 76 ارب روپے خرچ کیے، اس میں جو آدھے سے زیادہ نندی پور میں خرچ کر دیا جو بند ہے۔ تو یہ یا تو آج پھر پرائم منسٹر صاحب کو کسی نے جو ہے نا میرے خیال سے ایک نئی ہوپ دے دی کہ آپ 2-4 مہینے میں دیکھیں گے لوڈ شیڈنگ آگے ہو جائے گی، پیچھے ہو جائے گی۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ صرف جو ماہانہ بیسس پہ پرائم منسٹر نے اب جو شروع کر دی ہیں کیبنٹ سے بریفنگ لینا، وہ عوام کو صرف فیڈنگ کر رہے ہیں، اس کے پیچھے ریالٹی کچھ نہیں ہے۔ چلے آپ کا مزمل صاحب یہ پوائنٹ آ گیا، آپ کہتے ہیں کہ میاں صاحب کو ڈس انفارم کیا جا رہا ہے۔ طارق فضل چودھری صاحب، یہ کیا ہے؟ اعداد و شمار تو کچھ اور ہی کہتے ہیں، کہاں پہ عوام کو ریلیف دے رہے ہیں؟ بجلی کی قیمت جو کہ گھٹنی چاہیے تھی کیونکہ تیل کی قیمت گھٹی ہے، اور آپ کا 70% جو پروڈکشن کا ہے بجلی کا جنریشن جو ہے وہ فرنس آئل پر ہوتی ہے، تو جہاں 1 روپیہ کم ہونا چاہیے تھا آپ نے 53 پیسے پلس ٹیکس 83 پیسے ہو گیا، وہ تو بڑھا دیا آپ نے۔ تو آپ نے سڑکوں پر زیادہ پیسے لگائے جیسے کہ مزمل صاحب فرما رہے تھے، اور بجلی پر کم۔ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے جی کہ اگر ایندھن کی قیمتیں کم ہوتی ہیں، پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں کم ہوتی ہیں، تو یقیناً پیٹرول اور ڈیزل سے ریلیٹڈ جتنی بھی مصنوعات ہیں، چیزیں ہیں، چاہے وہ بجلی ہے، چاہے وہ ہمارے کسانوں کی اشیاء ہیں، ٹرانسپورٹ کے کرائے ہیں، یہ سارے یقیناً کم ہوتے ہیں اور ہونے چاہیے۔ لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ آج بھی اخبارات میں یہ چیز آ رہی تھی کہ ٹرانسپورٹ کے کرائے اس تناسب سے کم نہیں ہوئے جس تناسب سے ایندھن کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہوئی ہیں۔ اب یہ چیزیں وہ ہیں۔ اسی طرح آپ نے بجلی کی بات کی، تو یہ ایک ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوتا ہے جو نیچے تک آتا ہے، اور اس کے ثمرات یقیناً عوام تک جانے چاہیے۔ اگر ظاہر ہے اس میں بھی چند دن ہی ہوئے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ باقی جتنی مصنوعات ہیں بجلی سمیت، نہیں بجلی کی قیمتیں تو آپ نے خود بڑھائی نا طارق فضل چودھری صاحب، وہ تو کم سے کم بھی جس طرح باہر معاشیات کہہ رہے ہیں کہ وہ 1 روپیہ کم ہونی چاہیے تھی، آپ نے کس مد میں اس کو 53 پیسے بڑھا دیا۔ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ ان پیٹرولیم مصنوعات میں قیمتوں کے جو ثمرات ہیں یا فوائد ہیں،
वो अवाम तक पहुँचने में कुछ यकीनन वक्त लग सकता है, लेकिन यकीनन वो पहुँचेंगे। वज़ीर-ए-आज़म साहब जिस तरह ब्रीफिंग ले रहे हैं हर मिनिस्ट्री से, हर मिनिस्टर से, उसका मकसद यही है कि ये देखा जाए, और ये नहीं है कि ये पहली दफ़ा हुआ है। मैं समझता हूँ कि मीडिया ने यकीनन इसको पहली दफ़ा इस अंदाज से उठाया है। हर हफ्ते कैबिनेट की मीटिंग होती है, ये अच्छी बात है, ऐसा होना चाहिए, इवैल्यूएशंस होनी चाहिए, मुख्तलिफ जो मिनिस्ट्रीज हैं, उनको ब्रीफिंग गलत दी जा रही है, जैसे कि मुज़म्मिल साहब फरमा रहे थे। कारकर्दगी का, मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज की कारकर्दगी का जायजा लिया जाता रहा है माजी में भी, लेकिन अब अगर इतने बड़े पैमाने पे हो रहा है, प्रेजेंटेशंस ली जा रही हैं, ये बड़ी खुशाइन बात है। लेकिन मैं उनकी इस बात से इत्तफाक नहीं करता कि वज़ीर-ए-आज़म साहब को डिसइन्फॉर्म किया जा रहा है। यकीनन ऐसी बात नहीं है। जो बजट डॉक्यूमेंट है और जो इस वक्त तफसीलात दी जा रही हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। देखें, मिसाल के तौर पे PI है, आप ये खसारे में है। मैं यहाँ पे मेंबर हूँ, जो हमारी नेशनल असेंबली की कैबिनेट कमेटी है, उसमें हमने PI के तमाम अफसरान को बुला के उनसे ब्रीफिंग ली। हमने कहा जी आपका खसारा किस चीज़ में है, किराए आपके जो हैं दूसरी एयरलाइन से ज़्यादा हैं, जहाज़ में सीट मिलती नहीं है PIA के, मसला क्या है। उन्होंने ये बताया जी कि हमारा अगर महीने का खसारा अगर 5 अरब है, तो उसमें से 4 अरब रुपया हमारे वो कर्जे हैं जो हमने मुख्तलिफ बैंकों से लिए हुए हैं, उनका सूद है जो हम दे रहे हैं, और वो अब नहीं लिए गए, वो पिछले कई सालों से जमा हो रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें होती हैं मुख्तलिफ इदारों की, जिन्हें आप एक जुमले में एक अंदाज से एक्सप्लेन नहीं कर सकते। बजट डॉक्यूमेंट में क्या है, रेलवे ने किस मद में पैसे लिए और उन्हें कहाँ लगाया, वो एक अलग बात है। चौधरी साहब, किसी रेलवे अगर कमाई कर रही है वो एक अलग बात है। 5 से अब 8 हो चुका है अगर मैं गलत नहीं हूं तो, और इन्फ्लेशन रेट जो है वो बढ़ता जा रहा है। इसमें अगर फूड कमोडिटी की बात करें तो उसमें भी इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ रही है। ठीक है, आपका ये पॉइंट आ गया। मियां महमूद रशीद साहब क्या कहेंगे पूरी सूरत हाल से? मैं ये कहना चाहता हूँ कि सबसे अफसोसनाक बात यह है कि पिछले 1.5 साल में ये जो टेम्परेरी रिलीफ कौम को मिलना चाहिए था, लोड शेडिंग का अजाब, जिसके बारे में मियां शहबाज शरीफ ने कहा जी 6 माह में ना करेंगे तो नाम बदल देना, फिर कहा 2 साल के अंदर अंदर खत्म हो जाएगा, लेकिन इन्होंने कोई संजीदा काविश कोशिश नहीं की कि हमें टेम्परेरी रिलीफ मिल जाए कौम को। मैं ये कहता हूं कि लाइन लॉसेस पहले से बढ़ गए, बिजली की चोरी पहले से बढ़ गई 8%, और उसके बाद ये नंदीपुर का जो ड्रामा यहां पे किया गया, प्राइम मिनिस्टर गए, 2-2.5 करोड़ रुपया उसकी पब्लिसिटी पे लगा, और वो 2 दिन चला प्रोजेक्ट था। और मैं वहां पर MPs को लेके मैंने वहां धरना दिया और जाके वहां पर उसको एक्सपोज किया, असेंबली में भी बात की कि ये जो 54-58 अरब और 6 करोड़ पे आप ले गए इसको, और बाद में पता चला जी ये तो वायबल ही नहीं है, ये तो फिजिबल नहीं है, ये तो 35 रुपए पर चलेगा, पर यूनिट ये कॉस्ट कर रही है हमें ये। चले वो रियलिस्टिक नहीं लगता, कम से 20 रुपए भी बताया गया, लेकिन 20 रुपए भी ज्यादा है। मैं ये कह रहा हूं कि इसलिए हुकूमत जो ये दावे करती थी कि हमारे पास बड़े प्लान है, हमने होमवर्क किया हुआ है, हमारे पास बड़ी एक्सपर्टीज हैं, लेकिन इस 1.5 साल के अंदर कौम की चीखें निकल गईं और हुकूमत ने सवाए जुबानी जमा खर्च के इसके लिए कुछ नहीं किया। ठीक है, और अब भी मैं ये समझता हूं ब्रेक पर जाना है, मैं नफीसा साहबा को भी ले लूं, एंगेज करूं। नफीसा साहबा, आपने ये बात है कोई गलिबन जो है वो 2013 दिसंबर की, आपने असेंबली के फ्लोर पर ये बात की थी कि पाकिस्तान का जो फॉरेन डेट है वो 1 ट्रिलियन रुपए से बढ़ गया है। आप काफी वोकल रही हैं इस मामले पे। तो अब कर्जा आपकी गवर्नमेंट ने भी लिया, कर्ज पर ये गवर्नमेंट भी चल रही है जो कहती थी कि हम कशकोल नहीं उठाएंगे, तो बनेगा क्या आखिर जब कर्जा ही लेते जाएंगे हम? देखिए, सिर्फ कर्जे की नहीं, ओवरऑल अगर गवर्नेंस की बात करें, ठीक है, ये कहते रहे हैं, हमें काफ़ी इन्होंने बदनाम भी किया है कि हमने एनर्जी का मसला हल नहीं किया, हमने इकोनॉमी का मसला, हालांकि अगर इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखें तो जब जिस नहज पर हमने छोड़े थे वो इस वक्त इससे कई ज़्यादा बेहतर थे, लेकिन इन्होंने गुड गवर्नेंस के नाते पर पिछले से ज़्यादा बुरे थे किया है। सिर्फ जो है आप बिजली का इशू देख लें कि आया बिजली के बिल जो हैं वो 3 या 4 या 5 टाइम्स ज़्यादा बढ़े हुए हैं। अभी गैस प्राइसेस की भी बात हो रही है कि वो भी बढ़ गई है, महंगाई बढ़ गई है। उन्होंने क्या फार्मिंग कम्युनिटीज़ को रिलीफ कोई दिया है, कोई यूथ को रिलीफ दिया है, कोई लेबर को रिलीफ दिया है? और आप इस वक्त OGDCL यूथ लोन प्रोग्राम शुरू तो किया यूथ को रिलीफ देने के लिए, जो आपका देखें वो यूथ प्रोग्राम में सिर्फ पूछ ले कि उसकी कामयाबी की शरह आपको ये मिलेगी कि मेरे डिस्ट्रिक्ट या पूरे सिंध में 5 एप्लीकेशंस भी नहीं उन्होंने दी होंगी या ली होंगी। तो ये इनका यूथ का प्रोग्राम है। इट वाज अ टोटल फेलियर। इट वाज जितनी उन्होंने बैंक्स के ऊपर छोड़ दिया, व्हाई वुड बैंक्स गिव लोन्स टू यंग पीपल जिसके पास कोई कोलैटरल ना हो?
تو انہوں نے تو ایسے بیارو مددگار چھوڑ دیا یوتھ کے. تو اوورآل جو گورننس کی ہے, طارق فضل صاحب نے بہت اچھا لیکچر دیا. ٹھیک ہے, ہماری بھی کچھ مسٹیکس ہوں گی, لیکن ان کی گورننس جو انہوں نے وعدے کیے تھے عوام کے ساتھ, آپ نے دیکھا کہ یہ 1.5 سال میں یہ جو کنٹینرز والا جو ایشو کھڑا ہوا, یہ ایسے کوئی خالی خلا میں یہ نہیں تھا. یہ یقیناً لوگوں کی گریونسز ہیں اور رہیں گے. اور یہ جو ابھی یہ جو آڈٹ ہو رہا ہے, یہ پورا ہاگ واش ہے. آئی ڈونٹ تھنک کہ اس میں کوئی ریفارم آنے والا ہے یا اس میں کوئی خاص تبدیلی آنے والی ہے. یہی اسٹیٹس کو رہے گا. جو منسٹرز ہیں وہ چلیں ٹھیک ہے, ایک بریک میں جانے. نفیسہ صاحبہ ہمارے ساتھ آپ بھی موجود ہیں, دیگر معزز مہمان بھی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین, آج کی کیبنٹ میٹنگ میں احسن اقبال صاحب کی کافی تعریف کی ہے میاں نواز شریف صاحب نے, اور یہاں تک کہہ دیا کہ ایسا لگتا ہے کہ حکومت ہی احسن اقبال صاحب چلا رہے ہیں. پلاننگ اور ڈیولپمنٹ کے وزیر ہیں آپ, اور میاں صاحب کی اتنی تعریف کرنا. کیا ہوا پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ میں, کیسے کون کون سے جو ہے وہ شاندار پروجیکٹ سامنے آئے ہیں جس پر میاں صاحب جو ہیں وہ اتنے معترف ہیں. اس کے ساتھ ساتھ تھر کی رپورٹ جو ہے اس پر بھی کافی ڈیولپمنٹس اب سامنے آ رہی ہیں, اس پر بھی کچھ بات ہوگی. حاضر ہوتے ہیں جی ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے دوسرے حصے میں ایک دفعہ پھر ہم بات کریں گے نہ صرف وفاقی حکومت کی کارکردگی پر بھی, چونکہ میاں صاحب خود اس کا جائزہ لے رہے ہیں, جو اچھی بات ہے. مطلب جو بات ستائش کی قابل ہے حکومت کی, اس کی تعریف کرنی چاہیے. ایسا پہلی بار ہوا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ایویلیویشن پروسیس میں جا رہی ہے, اپنے وزراء کی کارکردگی کا جائزہ لے رہی ہے. ہاں, جیسا کہ مزمل صاحب فرما رہے تھے کہ مس انفارم بھی کیا جا رہا ہے بعض وزراء کی جانب سے, یہ ان کا پوائنٹ تھا, اور اگر ایسا ہے تو غلط ہے, اور میاں صاحب کو اس کا بھی نوٹس لینا چاہیے. دوسرا اہم مسئلہ وہ ہے ناظرین تھر پارکر کا. تھر پارکر میں جس طرح سے اموات ہو رہی ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ پولیو سے بھی لوگ جو ہے وہ معذور ہو رہے ہیں, دیگر بھی ایسے کئی مسائل ہیں جن سے لوگ جانوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں, لیکن تھر کا ایک ایسا مسئلہ ہے جس کو ایڈریس ہوئے کافی زمانہ بیت گیا ہے, اور اب اس پر کم سے کم کوئی نہ کوئی پیش رفت ہو جانی چاہیے تھی. نفیسہ صاحبہ, میں ایک دفعہ پھر آپ کی طرف آؤں گا اور اسی مدعے پر بات کروں گا, خاص طور پر منظور بسان صاحب نے جو ایک رپورٹ مرتب کی جس میں انہوں نے وہاں کے اسپتالوں کی کارکردگی, جس طرح مٹھی کا ایک میٹرنٹی اسپتال جہاں پہ جو ہے وہ فعال ہی نہیں ہے, اور جو آپ کی یہ جو موبائل ہیلتھ یونٹس ہوتے ہیں ان کو مختلف لوگ, حکومتی لوگ اپنے پرسنل استعمال میں لے کر آئے ہوئے ہیں. تو آپ کا اپنا ایک شخص رپورٹ جاری کر رہا ہے, بلاول ہاؤس اس کی تردید کر رہا ہے. آپ کو ایک ابھی ڈان میں ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے جس نے نیوٹرلی جائزہ لیا ہے سندھ کے ہیلتھ انسٹیٹیوٹس کا, جس میں تھرپاکر کا بھی جائزہ لیا گیا ہے, اور وہ پورا رائٹ اپ آپ پڑھیں جس میں سندھ کے پرائمری ہیلتھ سسٹم جو بی ایچ یوز ہیں انکلوڈنگ تھرپاکر, جس بھی صحافی نے وہ جا کے وزٹ کیا ہے, انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ٹھیک ہے ٹرشری ہیلتھ سسٹم میں ویکنسز اگر ہیں تو سندھ کا بی ایچ یو کا ماڈل جو ہے وہ کامیاب ہے. جو سینٹرز انہوں نے وزٹ کیے ہیں وہ کچے میں گئی ہیں, آپ وہ پڑھیں, اور یہ میں نے نہیں لکھا, یہ پی پی ایچ آئی جو ماڈل ہے جو سندھ گورنمنٹ نے اڈاپٹ کیا ہے, اس سے تھرپاکر ہو یا کچا ہو پرائمری ہیلتھ یونٹس فنکشنل ہیں, وہاں دوائیاں بھی ہیں. منظور بسان کی رپورٹ نے یہ بھی کہا کہ تحصیل جو ٹرشری ہاسپٹل ہے وہ افیکٹو ہے. جیسے میں نے بات کی کہ تھر بہت پسماندہ ہے, وہاں میل نیوٹریشن ہے. سندھ میں کئی ڈیزاسٹرز آئے ہیں, فلڈز ہیں, میرے علاقے میں میل نیوٹریشن ہے, میرے ہسپتال میں جائیں وہاں بھی مورٹیلٹی ہے. لیکن میں ابھی آپ کو, ہمیں تو جی پشاور کے اچھے ہسپتالوں سے لاشیں ملتی ہیں اپنے علاقے میں, کیونکہ وہاں مدرز جو ہیں وہ فوت ہوتی ہیں, تو ہمارے خیرپور میں ایسی ایک دو لاشیں. مجھے ایک بات کی کافی خوشی ہوئی ہے نفیسہ صاحبہ, ایک بات سن کے جو آپ نے خود فرمائی, یہ سن لیجئے گا, کافی خوشی ہوئی ہے کہ ایک ہم جیسے صحافیوں کی بات پر آپ کو زیادہ یقین آ رہا ہے چاہے کہ آپ کے اپنے وزیر کی بات, مطلب آپ تقابل کر رہی ہیں اپنے وزیر کی رپورٹ کا ایک صحافی کی رپورٹ سے. تو یہ میری تو اعزاز کی بات ہے کہ آپ کو ہماری بات کا زیادہ یقین آ رہا ہے. آپ کے اپنے وزیر یہ فرما رہے ہیں. یس, بٹ انہوں نے ہاسپٹل کے لیے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ جو آپ کا مٹھی کا سول اسپتال میں میٹرنٹی روم ہے وہ فعال نہیں ہے.
तभी बच्चे मर रहे हैं। मैटरनिटी नहीं, मैं ने डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की बात की, देखिए उन्होंने रिलेटिव बात की ना, ठीक है, जो फाल नहीं है इस वक्त मुझे खुद इल्म है कि 26 से ज्यादा डॉक्टर्स जो हैं वो हायर हुए। आप देखें कि गवर्नमेंट ने स्टेप्स क्या लिए हैं। मोर्टेलिटी कहाँ रुकी है? कहीं पाकिस्तान में बच्चों की मोर्टेलिटी रुकी है कि थर में रुक जाएगी? आपने थर के बच्चों की नफीसा साहिबा हालत देखी है वहां पे जाके? आपने आपको आगाज में पॉइंट दिया था कि उन बच्चों की हालत इस वजह से होती है क्योंकि हामिला माओं को पानी नहीं मिलता, वो 10-10 किलोमीटर बड़े बड़े घड़े उठा के मेरे साथ चले। आप एक आप काम मैं जा चुका हूं, 2 हफ्ते रहा हूं लोगों के बीच नफीसा साहिबा, 2 हफ्ते उन लोगों के दरमियान रहा हूं मैं। जी तारिक फतेह चौधरी साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? चाइल्ड मोर्टेलिटी इज जनरली, मैं ये गुजारिश कर रहा था, नफीसा साहिबा ने तफसील से बात घर में बढ़ रही है, मौका दे दे थोड़ा सा। हर एक घर में मौत हो रही है नफीसा साहिबा। यू कांट part it from other parts of the country। किया जा रहा है और ये मौत रुकी नहीं है, कराची में भी मौत हो रही है, आपके कराची में गोली से मौत हो रही है, वो भी कहाँ रुकी है? आपके फाटा में तो रोज पोलियो से लोग जो हैं वो बेचारे बच्चे जो हैं वो अफेक्ट हो रहे हैं। आपका कौन सा इलाका है? डेंगू खत्म हुआ है केपी से? मैं आपसे तो बात करूंगा ना आपके इलाके की, फाटा से बात करूंगा। आपका पॉइंट आ गया, मुझे आगे बढ़ना होगा। नफीसा साहिबा का, नफीसा साहिबा ने बात वही की है, इन्होंने बात नफीसा साहिबा ने वही की है जो अपनी इब्तिदाई गुफ्तगू में उन्होंने फरमाया। मैं दोबारा वही बात करूंगा। देखिए आप फाटा में, यहाँ मसला ये है, यहाँ मसला ये है अली, प्राइम मिनिस्टर, मैं एक मिनट जी, और जी फाटा बिल्कुल इधर ही है, फाटा पोलियो में बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रही हैं, आप जो कह रही हैं सही कह रही हैं, गवर्नमेंट है। मैं कह रहा हूँ जी आप सही कह रही हैं, आप जो तकरीर याद करके आई हैं वो आपने करनी है। आज बदकिस्मती से बात ये है कि आप अगर एक शहर की बात करें तो वहाँ पे नफीसा एक मिनट दे दें जरा। पोलियो पे क्या कंट्रोल किया? मैं पोलियो की बात करता हूँ, मैं निथर की बात करता हूँ, मैं आपके वाले साहब की बात नहीं करता, मैं कोई वज़ीर आला की बात नहीं करता, मैं सिंध की बात नहीं, मैं गुस्ताखी कर ही नहीं सकता, मैं कोई और बात कर रहा हूँ। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, बदकिस्मती से ट्रेंड दोबारा वही है कि अगर आप किसी एक शहर में लॉ एंड ऑर्डर की बात करेंगे कि यहाँ पे डकैतियाँ, चोरियाँ, वारदातें बढ़ गई हैं, उसका जो डिप्टी कमिश्नर है, उसका जो CPO है, वो अपनी बात करने की बजाय कहेगा कि दूसरे शहर में इससे ज़्यादा बढ़ गई हैं। भाई ये कोई जवाब नहीं है। आपको ये चाहिए कि आप ये कहें कि हमारे जो वज़ीर ने, मंजूर वसान साहब ने जो रिपोर्ट दी है, उसकी रोशनी में ये हमारे अंदर खामियां हैं, हम इन्हें दूर करेंगे। हम सिंध के अवाम की नुमाइंदगी करते हैं, हमारे सिस्टम में अगर यहाँ पे कोताही है हम उसका जायजा लेंगे। आप पंजाब की बात करें, आपने बात की, मैंने आपसे कहा कि अगर किसी जगह पे कोई खामी है, किसी जगह कोई फरिश्तों की हुकूमत नहीं है। आपसे बात करते हैं सिंध की, आप पहुंच जाती है पोलियो पे, आप पहुंच जाती है फाटा। भाई वो सारा कुछ है, पूरा पाकिस्तान जानता है। आज अभी चंद दिन पहले ख़वातीन में जो कैंसर है उसका दिन मनाया गया पाकिस्तान में। 90,000 ख़वातीन को छाती का कैंसर होता है, उसका आलमी दिन था। 40,000 से ज़्यादा माएँ इस मर्ज से पाकिस्तान में मरती हैं। ये सारे हक़ाइक़ लोगों को पता है, लेकिन अगर किसी एक ख़ास इलाके में कोई ऐसी खुदा न खास्ता सूरत हाल है, उसका हमें सोचना चाहिए। उसके जवाब में ये नहीं कहना चाहिए फ़लाँ इलाके में नहीं मार रहे, फ़लाँ सूबे में नहीं मार रहे। भाई वो अपनी जगह पे है। देखिए आपने मेरा जवाब नहीं सुना, मैंने बताया कि सिंध गवर्नमेंट ने क्या किया है। मैंने सारा सुना है, आपकी अपनी पार्टी के बंदे ने अगर उसमें निशानदेही की है, आपको उसका इस तरह नहीं करना चाहिए। आपका पॉइंट आ गया सर, क्लोजिंग की जानब बढ़ना है, एंड आई नीड टू हैव क्लोजिंग रिमार्क्स फ्रॉम आवर ऑनरेबल गेस्ट। ठीक है, ठीक करें आप। ये तरीका अब आगे बढ़ते हैं, तारिक फतेह चौधरी साहब, आप बैठकर आगे बढ़ते हैं। काइंडली पैट्रोनाइजिंग, this is not a lecture series. I can give you a lecture also about many things. आपने लेक्चर दिया, आगे बढ़ेंगे जी। मुज़म्मिल असलम साहब क्लोजिंग रिमार्क्स दीजिएगा प्लीज। वहां पे आप देखें जी, मैं ये कहूंगा कि आपने जो बात की कि नवाज शरीफ साहब ने जो कैबिनेट में कहा कि हम महंगाई कम करेंगे, ये जो अभी पेट्रोल जब गिराया तो उसके बाद बिजली का तो आपने तस्करा कर दिया कि बिजली की कीमत बढ़ गई 52 पैसे से। एक चीज़ का तस्करा मैं भी जाते जाते कर दूं कि अभी कैबिनेट ने जो है गंदम की कीमत जो है 1300 रुपये कर दी है। तो पाकिस्तान में लोगों की जेब से जो है ना आटा, चावल और उस पर ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं, बिजली के बिल में दूसरे नंबर पे, और जिनके पास सवारी नहीं है तो उनका पेट्रोल की ज़रूरत ही नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि महंगाई का सैलाब रुकेगा नहीं। जब गंदम और आटे की कीमतें बढ़ेंगी
تو ساری چیزیں جو ہے نا پھر واپس مہنگائی کی طرف بڑھیں گی، تنخواہیں بھی لوگ زیادہ مانگیں گے، اگلا سال بجٹ آئے گا، سب سے آگے سرکاری لوگ لگے ہوں گے کہ جی ہماری 20% تنخواہیں بڑھائیں، 30%. مرشید صاحب کلوزنگ ریمارکس دیجیے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت قوم کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ انرجی کرائسس ہے. وہ بجلی ہو، وہ گیس ہو، وہ پیٹرول ہو، جب تک حکومت سنجیدگی کے ساتھ اس پر کوئی عملی اقدامات نہیں اٹھاتی، زبانی جمع خرچ 1.5 سال سے قوم دیکھ رہی ہے اور بھگت رہی ہے. اس کے لیے اب حکومت کو کچھ کرنا ہوگا، ورنہ لوگ انہیں برداشت کرنے کے لیے تیار. ناظرین وقت ہمارے پاس ختم ہو چکا ہے. ایک بات جاتے جاتے، جہاں جہاں ہم غلط ہیں، جہاں جہاں ہماری غلطیاں ہیں وہ ہمیں ماننی چاہیے. ٹل نیکسٹ پروگرام مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے پاس.